बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तानी अमेरिकन न्यूज के साथ न्यूयॉर्क से कैसर मुस्तफ़ा भुट्टा। प्रोग्राम कैसर मुस्तफ़ा के साथ सच जाना। इलेक्शन से कबल बल्ले का निशान छिन जाने से तहरीक इंसाफ के लिए क्या मुश्किलात पैदा होंगी। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वजीर आजम इमरान खान की जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का इंतहाबी निशान वापस लेने के इलेक्शन कमीशन के फैसले को बरकरार रखा है, जो कानूनी और सियासी हलकों में बहस का मौजू बना हुआ है। हफ्ता की शब चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में अदालत उज़्मा के 3 रुकनी बेंच ने तहरीक इंसाफ को बल्ले का इंतहाबी निशान अलाट किए जाने के खिलाफ इलेक्शन कमीशन की अपील को मंजूर करते हुए पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कल अदम करार दिया। चीफ जस्टिस ने इस केस का मुख्तसर फैसला सुनाते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन ने सन 2021 में तहरीक इंसाफ को इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाने का कहा था और ये वो वक्त था जब तहरीक इंसाफ की वफाक और सूबों में हुकूमत थी। चुनाचे ये नहीं कहा जा सकता कि तहरीक इंसाफ से इम्तियाजी सलूक किया गया। जहां एक सियासी और कानूनी हलका इस हुक्म को आईनी तौर पर दुरुस्त करार दे रहा है, तो वहीं कई लोग इस पर तनकीद करते हुए ये मौक़िफ़ अपना रहे हैं कि 8 फरवरी के आम इंतखाबात से चंद हफ्ते कबल किसी जमात से उसका इंतखाबी निशान छीन लेना उसके वोटरों के साथ नाइंसाफी है। दरियासना बाज मुबसरीन का सवाल है कि क्या इस इकदाम के बाद भी इंतखाबात को साफ व शफाफ कहा जा सकेगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर राय मुनकसम टीवी चैनलों से लेकर सोशल मीडिया सार्फिन तक 8 फरवरी के इलेक्शन से कबल ये फैसला न सिर्फ कानूनी बल्कि सियासी बहस का भी हिस्सा रहने का इम्कान है। इस फैसले के इलेक्शन पर असरात के हवाले से समाजी कारकुन और वकील जिब्रान नासिर ने एक्स साबका ट्विटर पर लिखा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बड़े नताइज होंगे। पीटीआई से वाबस्ता उम्मीदवारों के लिए आजाद उम्मीदवारों के तौर पर इंतखाब लड़ने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचा। उन्होंने लिखा कि हर उम्मीदवार को अपनी मर्जी के मुताबिक इश्तहारात के साथ इनफरादी मुहिम चलानी होगी, क्योंकि हर एक का इंतखाबी निशान मुख्तलिफ है। यही नहीं, अगर उम्मीदवारों को हिरासत में लिया गया या उन्हें हरासा किया गया और उन्हें मुहिम चलाने की इजाजत ना दी गई तो ये इलेक्शन पर असरअंदाज होगा। इस फैसले से हलाल हार्स ट्रेडिंग होगी, क्योंकि जो उम्मीदवार पीटीआई वोटर्स की हमायत से जीत सकता है वो दबाव, असर रसूख या जाती फायदे के लिए इंतखाबात के बाद किसी भी सियासी जमात का हिस्सा बन सकेगा। वो इसे अफसोसनाक करार देते हैं क्योंकि ये पाकिस्तान भर में लाखों वोटरों को हक राय दही से महरूम करने के मुतरादिफ है। दूसरी जानब बेशतर सोशल मीडिया सार्फिन का ये मानना है कि सुप्रीम कोर्ट की जानब से आने वाला फैसला कानून के मुताबिक दुरुस्त है। जैसे सहाफी गरीदा फरूकी कहती हैं कि जस्टिस ईसा के इस फैसले ने आइंदा के लिए तमाम सियासी जमातों के लिए स्टैंडर्ड मुकर्रर कर दिया है। जमातों के अंदर जमहूरियत होगी तो ही मुल्क में जमहूरियत आ सकेगी। तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान छिन जाने से क्या नुकसान होगा, ये भी जेरे बहस है कि बल्ले का निशान छिन जाने से तहरीक इंसाफ के लिए मजीद क्या रुकावटें पैदा हो सकती हैं। ताहम बीबीसी से गुफ्तगू करते हुए पीटीआई के तर्जुमान रऊफ हसन का कहना था कि इस फैसले से हम पर कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि अवाम और वोटर्स जानते हैं
کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ آنے والے الیکشن میں پاکستان تحریک انصاف کو روکنے کے لیے ہر حد پار کی جا رہی ہے، لیکن ایک بات واضح ہے کہ یہ لوگ جو مرضی کر لیں، ہم الیکشن کا بائیکاٹ نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم ہر صورت میں الیکشن میں حصہ لیں گے اور آخری گیند تک لڑیں گے۔ یہی عمران خان کی ہدایات ہیں۔ ابھی جو چل رہا ہے وہ لڑائی نہیں، جہاد ہے۔ ہمارے لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے، ہر قدم پر ہمارے لیے مشکلات کھڑی کی جا رہی ہیں۔ اس ملک کے طاقتور ادارے قدم قدم پر ہمارے لیے رکاوٹیں کھڑی کر رہے ہیں، اور اس ملک کی اعلیٰ عدلیہ کو یہ سب نظر نہیں آ رہا ہے۔ رؤوف حسن نے اسے پری پول دھاندلی قرار دیتے ہوئے کہا کہ ابھی تو آپ دیکھیں گے کہ الیکشن والے دن یہ لوگ کتنی دھاندلی کریں گے، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ الیکشن جیتنے کے بعد بھی ہمارے لوگوں کو تنگ کیا جائے گا، پریشر ڈالا جائے گا، وفاداریاں تبدیل کروانے کی کوشش کی جائے گی۔ بس ہمیں ثابت قدم رہنا ہے۔ ہم نے تحریک انصاف کے ترجمان سے پوچھا کہ بلے کا نشان بیلٹ پیپر پر نہ ہونے سے الیکشن کمیشن میں آپ کے امیدوار کی جیت کیسے ممکن ہو پائے گی؟ ان کا جواب تھا کہ ہمیں تھوڑی زیادہ محنت ضرور کرنی پڑے گی، لیکن ہم اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ لوگ آزاد لڑ رہے ہیں، ان کے علاقے کے لوگوں کو پتا ہو کہ یہ تحریک انصاف کا امیدوار ہے۔ دوسری طرف آئینی ماہر احمد محبوب بلال کی رائے ہے کہ میرے خیال میں تحریک انصاف کو بلے کا نشان چھن جانے سے زیادہ نقصان نہیں ہوگا، البتہ ان کے ووٹرز کو زیادہ محنت کرنی ہوگی کہ وہ معلوم کر سکیں کہ ان کے علاقے میں تحریک انصاف کا امیدوار کون ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ تحریک انصاف کا سوشل میڈیا اور ان کی اپنے سپورٹرز تک رسائی اور رابطے خاصے مضبوط ہیں، وہ پیغام بآسانی پہنچا سکیں گے کہ ان کے ووٹر کو کسے ووٹ کرنا ہے اور ان کے امیدوار کا انتخابی نشان کیا ہے۔ ان کا خیال ہے کہ تحریک انصاف اپنے پارٹی آئین کے تحت انٹرا پارٹی الیکشن کروانے میں ناکام رہی۔ چلو پارٹی چیئرمین کا انتخاب چھوڑ کر کم از کم دیگر صوبوں میں تو صحیح انداز میں الیکشن کرواتے۔ الیکشن کمیشن نے انہیں 20 دن کا وقت دیا، لیکن انہوں نے 11 دن میں الیکشن کروا کر نتائج بتا دیے۔ وہ کچھ اور نہ کرتے، سب سوشل میڈیا پر ہی اشتہار کر دیتے کہ اس تاریخ کو انٹرا پارٹی الیکشن ہے اور آپ کاغذات جمع کروا سکتے ہیں، اس جگہ پر الیکشن کا انعقاد ہوگا، لیکن وہ یہ سب کرنے میں ناکام رہے۔ اس تنقید پر پی ٹی آئی کے ترجمان رؤوف حسن کا کہنا تھا کہ ہم نے الیکشن کروائے ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ ان کو تسلیم نہیں کر رہی۔ لیٹسٹ اور تازہ خبریں جاننے کے لیے پاکستانی امریکن نیوز چینل کے ساتھ رہیں، لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آنے والی ہر خبر اسی وقت آپ تک پہنچائی جا سکے۔